लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को दबाएं ताकि कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। सामीन इकराम, आज का वीडियो बहुत अहम होने वाला है। जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा, करामत की कितनी किस्में हैं और मोजज़ा करामत में क्या फ़र्क है। बहरहाल इस वीडियो को पूरा मुकम्मल देखें और दूसरों तक पहुँचाएँ। आइए बिला ताख़ीर वीडियो को शुरू करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिल अजमाइन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनु बादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तहकीक करामत, या ये भी कहे कि करामत तहकीक, ज़माने नबूवत से आज तक कभी भी इस मसअला पर अहले हक़ के दरमियान इख्तिलाफ नहीं हुआ कि औलिया इकराम की करामात हक़ है और हर ज़माने में अल्लाह वालों के करामातों का सदरो ज़ाहिर होता रहा और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल क़यामत तक कभी भी इसका सिलसिला मुंतका नहीं होगा, यानी बंद नहीं होगा, बल्कि हमेशा औलिया इकराम के करामात सादिर व ज़ाहिर होती ही रहेगी। और इस मसअले के दलील में कुरान मजीद की मुक़द्दस आयतें और अहादीस करीमा नेज़ अक़वाले सहाबा व ताबईन का इतना बड़ा ख़जाना और एक कुतुब में महफूज है कि और उन सबको अनगिनत मोतियों को एक लड़ी में जमा कर दिया जाए, यानी एक धागे में सारे मोतियों को जमा कर दिया जाए, एक ऐसा गिरोह कदरो पेश कीमत हार बन सकता है तो तालीम व तलीम के बाज़ार में निहायत ही अलमोल होगा। और अगर उन मुंतसर और एक को सफ़ात व किरतास पर जमा कर दिया जाए तो एक ज़ख़ीम व अज़ीम व फत्र तैयार हो सकता है। करामत क्या है? मोमिन मुत्तकी से अगर कोई अल्लाह के फजल से ऐसी काम कर दे जो ताज्जुब खैज चीज़ सादिर व ज़ाहिर हो जाए, जो आम तौर पर आदतन नहीं हुआ करती तो, यानी जो आम तौर पर आदत नहीं हुआ करती तो इसको करामत कहते हैं। इस किस्म के चीज़ें अगर अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ऐलाने नबूवत करने से पहले ज़ाहिर हो तो इरहास, और ऐलाने नबूवत के बाद ज़ाहिर हो तो मोजज़ा कहा जाता है। और अगर आम मोमिन से इस किस्म की चीज़ों का ज़हूर हो तो इसको मुआनत कहते हैं। अगर किसी काफिर से कभी इसकी ख्वाहिश के मुताबिक इस किस्म की चीज़ें ज़ाहिर हो जाए तो इस्तदराज कहा जाता है। मोजज़ा और करामत, इस वीडियो में पहले जो जिक्र किया गया उससे मालूम हो गया कि मुआज़ज़ा और करामत दोनों की हकीकत एक ही है, बस दोनों में फ़र्क सिर्फ इस कदर है कि खिलाफ आदत व ताज़्ज़ुब खैज चीज़ें अगर किसी नबी की तरफ से ज़हूर हो साबित होती हो तो ये मुआज़ज़ा कहलाएगी, और अगर उन चीज़ों का ज़हूर किसी वली की जानिब से हो तो उनको करामत कहा जाएगा। चुनांचे हज़रत इमाम याफ़ई रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब नसरुल मुहसिनीन गालिया में तहरीर फरमाते हैं कि इमामुल हरमैन अबू बकर बकलानी व अबू बकर बिन फ़रोक व हजतालुल इस्लाम इमाम गज़ाली व इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी व नसीरुद्दीन बजावी व मुहम्मद बिन अब्दुल मलिक सलमी व नसीरुद्दीन तौसी हाफिजुद्दीन नस्फी व अब्दुल कासिम कसीरी, इन तमाम अकाबरीन उलमाए अहले सुन्नत व मुहक्किकीन मिल्लत ने मंतकब तौर पर यही तहरीर फरमाया कि मुआज़ज़ा और करामत में यही फ़र्क है कि ख्वारिक आदत का सुदूर व ज़हूर किसी नबी की तरफ से हो तो उसको मुआज़ज़ा कहा जाएगा, और अगर किसी वली की तरफ से हो तो इसको करामत के नाम से याद किया जाएगा। हज़रत इमाम याफ़ई ने इन 10 इमामों के नाम और उनकी किताबों की इबारतें नकल फरमाने के बाद ये इरशाद फरमाया कि
ان اماموں کے علاوہ دوسرے بزرگان ملت نے بھی یہی فرمایا، لیکن علم و فضل و تحقیق و نجقیق کے ان پہاڑوں کے نام ذکر کر دینے کے بعد مزید محققین کے ناموں کی ذکر کوئی ضرورت نہیں۔ حوالہ حصتاء العالمین۔ معززہ اور کرامات ضروری نہیں۔ معززہ اور کرامت میں ایک فرق یہ بھی ہے کہ ہر ولی کے لیے کرامت کا ہونا ضروری نہیں ہے، مگر ہر نبی کے لیے معجزہ کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ ولی کے لیے یہ لازم نہیں ہے کہ وہ یا اپنی ولادت کا اعلان کرے یا اپنی ولادت کا ثبوت دے، بلکہ ولی کے لیے یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ خود بھی جانے کہ میں ولی ہوں۔ چنانچہ یہی وجہ ہے کہ بہت سے اولیاء اللہ ایسے ہوئے کہ ان کو اپنے بارے میں یہ معلوم ہی نہیں ہوا کہ وہ ولی ہے، بلکہ دوسرے اولیاء کرام نے اپنی کشف و کرامت سے ان کی ولایت کو جانا پہچانا اور ان کے ولی ہونے کا چرچا کیا، مگر نبی کے لیے اپنی نبوت کا اثبات ضروری ہے، اور چونکہ انسانوں کے سامنے نبوت کا اثبات بغیر معجزہ دکھائے نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ ہر نبی کے لیے معجزہ ہونا ضروری اور لازم ہے۔ کرامت کی قسمیں۔ اولیاء کرام سے صادر و ظاہر ہونے والی کراماتیں کتنی اقسام کی ہے اور ان کی تعداد کتنی ہے؟ علماء تاج الدین بخشی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب طبقات میں تحریر فرماتے ہیں کہ میرے خیال میں اولیاء کرام سے جتنی قسموں کی کراماتیں صادر ہوئی ہیں ان قسموں کی تعداد 100 سے بھی زیادہ ہے۔ اس کے بعد علماء کرام مصحف الصدور نے قدر تفصیل کے ساتھ 25 قسم کی کرامت کا بیان فرمایا، جن کو ہم آپ ناظرین کی خدمت میں کچھ مزید تفصیل کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ نمبر 1، مردوں کو زندہ کرنا۔ یہ وہ کرامت ہے کہ بہت سے اولیاء کرام سے اس کا صدور ہو چکا ہے، چنانچہ روایت صحیح سے ثابت ہے کہ ابو عبیدہ بصری جو اپنے دور کے مشاہیر ولی میں سے ہے، ایک مرتبہ جہاد میں تشریف لے گئے۔ جب انہوں نے وطن کی طرف واپس کا ارادہ فرمایا تو ان کا ناگہاں گھوڑا مر گیا، مگر ان کی دعا سے مرا ہوا گھوڑا اچانک اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور ان پر سوار ہو کر اپنے وطن پہنچ گئے، اور خادم کو حکم دیا کہ اس کی زین اور لگام اتار لے۔ خادم جیسے ہی زین اور لگام گھوڑے سے جدا کیا، گھوڑا مر کر گر پڑا۔ اسی طرح شیخ مفرج جو علاقہ مصر میں سعید کے بادشاہ تھے، ان کے دسترخوان پر ایک پرندہ کا بچہ بھنا ہوا رکھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ تو خدائے تعالیٰ کے حکم سے اڑ کر چلا جا۔ سامعین اکرام، اب آپ بتائیں کہ ایک بھنا ہوا بچہ کیسے اڑ کر جا سکتا ہے، جس کو ذبح کر کر اس کا گوشت بھون دیا گیا ہو، اور اڑ کر کیسے جا سکتا ہے؟ لیکن قربان جائے اللہ کے ولی پر، جو کہہ دے اللہ تعالیٰ اس کو سن لیتا ہے۔ ان الفاظ کا ان کی زبان سے نکلنا تھا کہ ایک لمحہ میں وہ پرندہ کا بچہ زندہ ہو گیا اور اڑ کر چلا گیا۔ اسی طرح حضرت شیخ احدل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مری ہوئی بلی کو پکارا تو وہ دوڑتی ہوئی شیخ کے سامنے حاضر ہو گئی۔ اسی طرح حضرت غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے دسترخوان پر پکی ہوئی مرغی کو تناول فرما کر یعنی کھا کر اس کی ہڈیوں کو جمع فرمایا اور یہ ارشاد فرمایا کہ اے مرغی تو اس اللہ تعالیٰ کے حکم سے زندہ ہو کر کھڑی ہو جاؤ جو سڑی گڑی ہڈیوں سے زندہ فرمائے گا۔ زبان مبارک سے ان الفاظ کے نکلتے ہی مرغی چلنے پھرنے لگی۔ اسی طرح حضرت شیخ زین الدین صافئی مدرس مدرسہ سامیہ نے اس بچے کو جو مدرسہ کے چھت سے گر کر مر گیا تھا زندہ کر دیا۔ جستع اللہ جلد 2 صفحہ نمبر 852۔ اسی طرح عام طور پر یہ مشہور ہے کہ بغداد شریف میں 4 بزرگ ایسے ہوئے جو مادرجات اندھوں کو
यानी पैदाइशी अंधों को और कोढ़ियों को खुदाए ताला के हुक्म से शिफा देते थे और अपनी दुआओं से मुर्दों को जिंदा कर देते थे। शेख अब्दुल सईद कलूबी और शेख बका बिन बतूबी व शेख अला बिन अबी नसरहती व शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने बहजतुल असरार शरीफ करामत नंबर 2 मुर्दों से कलाम करना यानी बात करना करामत की ये किस्में भी हज़रत शेख अब्दुल खिराज और हज़रत गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो वगैरह बहुत से औलिया कराम से बारहा और बाकसरत मनकूल है यानी साबित है। हज़रत शेख अला बिन अबी नसरहती का बयान है कि मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हमराह हज़रत मारूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक पर गया और उन्होंने सलाम किया तो कब्र अनवर से आवाज़ आई, वालेकुम अस्सलाम या सैयद अहलुर रहमान। हवाला बहजतुल असरार शेख अला बिन अबी नसरहती और बका बिन बतू ये दोनों बुज़ुर्ग हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदी अल्लाह ताला अन्हो के साथ हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार अनवर पर हाजिर हुए तो नागहां हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के कब्र शरीफ से बाहर निकल आए और फरमाया कि ऐ अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, मैं इल्म शरीफ व तरीक़त और इल्म काल व हाल में मैं तुम्हारा मोहताज हूँ। बहजतुल असरार करामत नंबर 3 दरियाओं पर तशरीफ़ दरिया फट जाना, दरिया खुश्क हो जाना यानी सूख जाना और दरिया पर चलना और बहुत से औलिया कराम से इन करामातों का ज़हूर हुआ। बाखसूसी सैयदुल मुत्ताखरीन हज़रत तकीउद्दीन बिन अकीकिल वईद रहमतुल्लाह अलैह के लिए तो उन करामातों का बार बार ज़हूर आम तौर पर मशहूर खल्क है। हजताउल जिल्द 2 करामत नंबर 4 इनकलाब माहियत किसी चीज़ की हकीकत नागहा बदल जाना। ये करामत अक्सर औलिया कराम से मंकूल है। चुनांचे शेख ईसा हतार यमनी रहमतुल्लाह अलैह के पास बतौर मजाक के किसी बदबातिन ने शराब से भरी हुई जो मिसके तोहफा में भेज दिए। आपने दोनों मस्कों का मुंह खोलकर एक की शराब को दूसरी में उंडेल दिया यानी उझिल दिया। फिर हाजरीन से फरमाया कि आप लोग उसे तनाउल फरमाए यानी पिए। हाजरीन ने खाया तो इतना नफीस और इस कदर उम्दा घी यानी घी था कि उम्र भर इतना उम्दा घी लोगों ने कभी नहीं खाया। करामत नंबर 5 ज़मीन का सिमट जाना, सैकड़ों हज़ारों मील की मशक्क़त का चंद लम्हों में तय होना। ये करामत भी इस कदर ज़्यादा अल्लाह वालों से मंकूल है। साबित है कि इसकी रिवायात हद तो उत्तर तक पहुंची हुई है। चुनांचे तरसोस की जामा मस्जिद में एक वली तशरीफ़ फरमाए थे। अचानक उन्होंने अपना सर गिरबान में डाला और फिर चंद लम्हों में गिरबान से सर निकाला तो वह एकदम हरम काबा में पहुंच गए। हजताउल जिल्द 2 करामत नंबर 6 नबातात से गुफ्तगू यानी जो चल फिर नहीं सकता या नहीं बोल सकता उनसे बातचीत करने का करामत। बहुत से हैवानात व नबातात व जमादात ने औलिया इकराम की गुफ्तगू की जिनकी हिकायात बासरियत किताबों में मौजूद है। चुनांचे हज़रत इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह बैतुल मुक़द्दस के रास्ते में एक छोटे से इनार में दरख्त के साये में उतर पड़े तो इस दरख्त ने बाआवाज़ बुलंद कहा कि ए अबू इसहाक, आप मुझे ये सर्फ अता फरमाए कि मेरा एक फूल खा लीजिए। इस दरख्त का फूल खाना था मगर दरख्त की ये तमन्ना पूरी करने के लिए आपने एक इसका फूल तोड़कर खाया तो वह निहायत ही मीठा हो गया और आपकी बरकत से वह साल में दोबारा फूलने लगा और वह दरख्त इस कदर मशहूर हो गया कि लोग इसको रुमानतुल आबिदीना आबिद का अनार कहने लगे। हजताउल जिल्द 2 करामत नंबर 7 सिफाए मरज़ औलिया कराम के लिए इस करामत का सबूत भी
बाकसरत यानी ज़्यादातर किताबों में मौजूद है, यानी किताबों में भरा पड़ा है। चुनांचे हज़रत श्री शक्ति रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि एक पहाड़ पर मैंने एक ऐसे बुजुर्ग से मुलाकात की जो अपाहिज, अंधों और दूसरे किस्म किस्म के मरीज़ों को खुदाए ताला के हुक्म से शिफा याब फरमाते थे। हजताउल जिल्द 2 रामत नंबर 8 जानवरों का फर्मा बरदार हो जाना। बहुत से बुजुर्गों ने अपनी करामत से ख़तरनाक दरिंदों को अपना फर्मा बरदार बना लिया था। चुनांचे हज़रत अबू सईद बिन बीइल खैर महनी रहमतुल्लाह अलैह ने शेरों को अपना इताअत गुजार बना रखा था और बहुत से दूसरे औलिया शेरों पर सवारी फरमाया करते थे, जिनकी हिकायत मशहूर है। हजताउल जिल्द 2 करामत नंबर 9 ज़माना का मुख्तसर हो जाना। ये करामत बहुत से बुज़ुर्गों से मनकूल है, यानी साबित है कि उनकी सोहबत में लोगों को ऐसा महसूस हुआ कि पूरा दिन इस कदर जल्दी गुजर गया कि गोया घंटा 2 घंटा का वक्त गुजरा है। हजताउल जिल्द 2 करामत नंबर 10 ज़माना का तवील हो जाना। इस करामत का ज़हूर सैकड़ों उलमाए और मशाइख से इस कदर हुआ कि उन बुज़ुर्गों ने मुख्तसर से मुख्तसर वक्तों में इस कदर काम कराकर दुनिया वाले इतना काम महीनों बल्कि बरसों में भी नहीं कर सकते। चुनांचे इमाम साफ़ई व हज़ताउल इस्लाम इमाम गज़ाली व अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती व इमामुल हरमैन शेख मुहय्यिद्दीन नवी वगैरह उलमाए दीन ने इस कदर कसीर तादाद में किताबों की तसनीफ़ फरमाई है कि अगर उनकी उम्रों का हिसाब लगाया जाए तो रोज़ाना इतने ज़्यादा, और एक उन बुज़ुर्गों ने तसनीफ़ फरमाए कि कोई इतने ज़्यादा और एक को कलील मुद्दत में भी नकल नहीं कर सकता। हालांकि ये अल्लाह वालों के तसनीफ़ के अलावा दूसरे मसागिल भी रखते थे और नफली इबादतें भी बाकसरत करते रहते थे। इसी तरह मंकूल यानी मशहूर है कि बाज़ बुजुर्गाने दीन पूरे एक रात में 8 ख़त्म की कुरान करीम की तिलावत कर ली। जाहिर है कि उन बुज़ुर्गों के औकात में इस कदर और इतनी ज़्यादा बरकत हुई कि जिसको करामत के सिवा और क्या कहा जा सकता है। हजताउल जिल्द 2 करामत नंबर 11 मकबूलियत दुआ। ये करामत भी बहुत ज़्यादा बुज़ुर्गों से मशहूर है। करामत नंबर 12 खामोशी व कलाम पर कुदरत। बाज़ बुज़ुर्गों ने कई बरसों तक इंसान से कलाम नहीं किया और बाज़ बुज़ुर्गों ने नमाज़ों और ज़रूरियात के अलावा कई दिनों तक मुसलसल वाज फरमाया और दर्स दिया है, यानी इल्म दिया है। करामत नंबर 13 दिलों को अपनी तरफ खींच लेना। सैकड़ों औलिया इकराम से ये सादिर हुई है कि जिन बस्तियों और मजलिसों में उनसे अदावत व नफ़रत रखते थे, जब उन हजरात ने वहाँ कदम रखा तो उनकी तो जहात से नागहा सबके दिल उनकी मुहब्बत से लबरेज हो गए और सबके सब परवानों की तरह उनकी कदमों पर निसार होने लगे। हजताउल जिल्द 2 रामत नंबर 14 गैब की खबरें। इसकी बेशुमार मजालिस मौजूद है कि औलिया इकराम ने दिलों में छुपे हुए ख्यालात को व ख़तरात को जान लिया और लोगों को गैब की खबरें देते रहें और उनकी पेशगोइयाँ 100% सही होती रही। करामत नंबर 15 खाए पिए बगैर जिंदा रहना। ऐसे बुज़ुर्गों की फहरिस्त बहुत तवील है जो एक मुद्दत दराज तक बगैर खाए पिए जिंदा रहकर इबादतों में मसरूफ़ रहे और उन्हें खाना या पानी छोड़ देने से ज़र्रा बराबर भी कोई ज़ाफ भी राहक नहीं हुआ, यानी ज़र्रा बराबर भी कोई फ़र्क नहीं हुआ। रामत नंबर 16 नज़ामे आलम में तसरुफ़ात। मनकूल है कि बहुत से बुज़ुर्गों ने सदीद कहत की ज़माने में आसमान की तरफ उंगली उठाकर इशारा फरमाया तो नागहा आसमान से मूसलाधार बारिश होने लगी। और मशहूर है कि हज़रत शेख अब्दुल अब्बास सातिर रहमतुल्लाह अलैह तो दिरहमों के बदले बारिश फर दरख्त किया करते थे। हजताउल जिल्द 2 करामत नंबर 17 बहुत ज़्यादा मिकदार में खा लेना। बाज़ बुज़ुर्गों ने जब चाहा तो 20 आदमियों के खुराक अकेले खा गए
اور انہیں کوئی تکلیف بھی نہیں ہوئی۔ کرامت نمبر 17 حرام غذاؤں سے محفوظ۔ بہت سے اولیاء کرام کی کرامت یہ مشہور ہے کہ حرام غذاؤں سے وہ ایک خاص قسم کی بدبو محسوس کیا کرتے تھے۔ چنانچہ حضرت شیخ حارث محاسبی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے جب بھی کوئی حرام غذا لائی جاتی تھی تو انہیں اس غذا سے ایسی ناگوار بدبو محسوس ہوتی تھی کہ وہ اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے تھے، اور یہ دیکھتے ہی مشہور ہے کہ حرام غذاؤں سے ان کی ایک رگ پھڑکنے لگتی تھی۔ چنانچہ منقول ہے کہ حضرت شیخ ابو عباس مرسی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے لوگوں کے امتحان کے طور پر حرام کھانا رکھ دیا تو آپ نے فرمایا، اگر حرام غذا کو دیکھ کر حارث محاسبی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک رگ پھڑکنے لگتی تھی تو میرا یہ حال ہے کہ حرام غذا کے سامنے میری 70 رگیں پھڑپھڑانے لگتی ہے۔ کرامت نمبر 19 دور کی چیزوں کو دیکھ لینا۔ چنانچہ شیخ ابو اسحاق شیرازی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ مشہور کرامت ہے کہ وہ بغداد شریف میں بیٹھے ہوئے کعبہ مکرمہ کو دیکھا کرتے تھے۔ حضطاول جلد 2۔ کرامت نمبر 20 ہیبت 2 دبدبہ۔ بعض اولیاء اکرام سے یہ کرامت کا صدور اس طور ہوا کہ ان کی صورت دیکھ کر بعض لوگوں پر اس قدر خوف ہوا، اس طاری ہوا کہ ان کا دم نکل گیا۔ چنانچہ حضرت خواجہ بائزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ کی ہیبت سے ان کی مجلس میں ایک شخص مر گیا۔ کرامت 21 مختلف صورتوں میں ظاہر ہونا۔ اس کرامت کو صوفیاء اکرام کی اصطلاح میں خلا و لفظ کہتے ہیں، یعنی ایک شکل چھوڑ کر دوسری شکل میں ظاہر ہو جانا۔ حضرات صوفیاء کا کل ہے کہ عالم ارواح عالم اجسام کے درمیان ایک تیسرا عالم بھی ہے جس کو عالم مثال کہتے ہیں۔ اس عالم مثال میں ایک ہی شخص کی روح مختلف جسموں میں ظاہر ہو جایا کرتی ہے۔ چنانچہ ان لوگوں نے قرآن مجید کی آیت کریمہ فَنَمَثَّلَ لَهَا بَصَرًا سَوِيًّا سے استدلال کیا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا کے سامنے ایک تندرست جوان آدمی کی صورت میں ظاہر ہوئے تھے، اور یہ واقعہ عالم مثال میں ہوا تھا۔ یہ کرامت بہت سے اولیاء اکرام نے دکھائی ہے۔ چنانچہ حضرت قضیب البان موصلی رحمۃ اللہ علیہ، جن کا اولیاء کا طبقہ ابدال میں شمار ہوتا ہے، کسی نے آپ پر یہ تہمت لگائی کہ آپ نماز نہیں پڑھتے۔ یہ سن کر آپ جلال میں آ گئے اور فوراً ہی اور اپنے آپ کو چند صورتوں میں اس کے سامنے ظاہر کیا اور پوچھا کہ بتا، تو نے کس صورت میں مجھ کو ترک نماز کرتے ہوئے دیکھا؟ حضطاول جلد 2۔ اسی طرح منقول ہے کہ حضرت مولانا یعقوب چرخی رحمۃ اللہ علیہ، جو مشائخ نقشبندیہ میں بہت ہی ممتاز بزرگ ہے، جب حضرت خواجہ عبید اللہ رام رحمۃ اللہ علیہ ان کی خدمت میں بیعت کے لیے حاضر ہوئے تو حضرت خواجہ مولانا یعقوب چرخی رحمۃ اللہ علیہ کے چہرہ اقدس پر ان کو داغ دھبے نظر آئے، جس سے ان کے دل میں کچھ کراہت پیدا ہوئی تو اچانک ایک نورانی شکل میں ان کے سامنے حاضر ہو گئے کہ بے اختیار حضرت خواجہ عبید اللہ احرام رحمۃ اللہ علیہ کا دل ان کی طرف مائل ہو گیا اور فوراً ہی بیعت ہو گئے۔ ارحات العبون۔ کرامت نمبر 22 دشمنوں کے سر سے بچانا۔ خداوند قدوس نے بعض اولیاء کرام کو یہ کرامت عطا فرمائی ہے کہ امرائے شیطان نے جب ان کو قتل کرنے کے لیے ایجا پریشانی پہنچانے کے لیے ارادہ کیا تو غیب سے ایسے اسباب پیدا ہو گئے کہ وہ ان کے سر سے محفوظ رہے، جیسا کہ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو خلیفہ بغداد ہارون رشید نے ایذا رسانی کے خیال سے ان کے دربار میں طلب کیا، مگر جب سامنے گئے تو خلیفہ خود ایسی پریشانیوں میں مبتلا ہو گیا کہ ان کا کچھ نہ بگاڑ سکا۔ حضطاول جلد 2۔ کرامت نمبر 23 زمین کے خزانوں کو دیکھ لیا۔ بعض اولیاء اکرام کو یہ کرامت ملی ہے کہ
وہ زمین کے اندر چھپے ہوئے خزانوں کو دیکھ لیا کرتے تھے اور اس کو اپنی کرامت سے باہر نکال لیتے تھے۔ چنانچہ شیخ ابو تراب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ایسے مقام پر جہاں پانی نایاب تھا، زمین پر ایک ٹھوکر مار کر پانی کا چشمہ جاری کر دیا۔ حجتاء الجلد 2 کرامت نمبر 24 مشکلات کا آسان ہو جانا۔ یہ کرامت بزرگان دین سے بار بار اور یہ بے شمار مرتبہ ظاہر ہو چکی ہے، جس کی سینکڑوں مرتبہ مسائل تذکرۃ الاولیاء وغیرہ مستند کتابوں میں موجود ہے۔ کرامت نمبر 25 مہلکات کا اثر نہ کرنا۔ چنانچہ مشہور ہے کہ ایک بدباطن بادشاہ نے کسی خدا رسیدہ بزرگ کو گلفتار کیا اور انہیں مجبور کر دیا کہ وہ کوئی تعجب خیز کرامت دکھائے، ورنہ انہیں اور ان کے ساتھیوں کو قتل کر دیا جائے گا۔ آپ نے اونٹ کی منگنیوں کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ ان کو اٹھا لاؤ اور دیکھو کہ کیا ہے۔ جب لوگوں نے ان کو اٹھا کر دیکھا تو وہ خالص سونے کے ٹکڑے تھے۔ پھر آپ نے ایک خالی پیالے کو اٹھا کر گھمایا اور پلٹ کر بادشاہ کو دیا تو وہ پانی سے بھرا ہوا تھا اور اندھا ہونے کے باوجود یعنی الٹا ہونے کے باوجود اس میں سے ایک قطرہ بھی پانی نہیں گرا۔ یہ 2 کرامت دیکھ کر یہ بے عقیدہ بادشاہ کہنے لگا کہ یہ سب نظر بندی کے جادو کا کرشمہ ہے۔ پھر بادشاہ نے آگ جلانے کا حکم دیا۔ جب آگ کے شعلے بلند ہوئے تو بادشاہ نے مجلس سیما منعقد کروائی۔ تب ان درویشیوں کو سیما سن کر جوش و جد میں حال آ گیا تو یہ سب لوگ جلتی ہوئی آگ میں داخل ہو کر رقص کرنے لگے۔ پھر ایک درویش بادشاہ کے بچے کو گود میں لے کر آگ کو ڈپڑا یعنی آگ میں چلے گئے اور تھوڑی دیر تک بادشاہ کے نظروں سے غائب ہو گیا۔ بادشاہ اپنے بچے کے فراق میں بے چین ہو گیا، مگر پھر چند منٹوں میں درویش نے بادشاہ کے بچے کو اس حال میں بادشاہ کے گود میں ڈال دیا کہ بچے کے ایک ہاتھ میں سیب اور دوسرے ہاتھ میں انار تھا۔ بادشاہ نے پوچھا کہ بیٹا تم کہاں چلے گئے تھے؟ تو اس نے کہا کہ میں ایک باغ میں تھا جہاں سے میں یہ پھل لایا ہوں۔ یہ دیکھ کر بھی ظالم و بے عقیدہ بادشاہ کا دل نہیں پیجا۔ اس نے اس بزرگ کو بار بار زہر کا پیالہ پلایا، مگر ہر مرتبہ زہر کے اثر سے اس بزرگ کے کپڑے پھٹتے رہے اور ان کی ذات پر زہر کا اثر نہیں ہوا۔ کرامت کی یہ 25 قسمیں ہیں اور ان کی چند مثالیں ہیں جن کو حضرت علامہ تاج الدین سبکی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب طبقات میں تحریر فرمایا ہے، ورنہ اس کے علاوہ اور بھی بہت سی کرامت کی قسمیں ہیں اور ان کی مثالیں اس قدر زیادہ تعداد میں ہیں کہ اگر ان کو جمع کیا جائے تو ہزاروں اور ایک کا ایک ذہنیم دفتر تیار ہو سکتا ہے۔ مگر بطور مثال جس قدر ہم نے یہاں تحریر کر دیا وہ طالب حق کی تقسیم روح و اطمینان قلب کے لیے بہت کافی ہے۔ رہ گئے بد عقیدہ منکرین تو ان کے لیے ہدایت کیا، پھر کبھی دوسری ویڈیو میں ان کے لیے مسئلے معجزہ شک القمر بھی سودمند نہیں ہوا۔ مثلاً مشہور ہے کہ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہر ایک کاغذ، مرد ناداں پر کلامی نرم نازک بے اثر۔ اللہ تعالیٰ کے برگاہ بے کس پناہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں ہم سب گنہگاروں کو شریعت مصطفیٰ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور صحابہ اکرام، تابعین اکرام، تبع تابعین اکرام، اولیاء اکرام، بزرگان دین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی العالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، صلی اللہ علی النبی امہ و صلی اللہ علیہ وسلم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ برادران ملت اسلام،
جیسا کہ آپ تمامی حضرات کو معلوم ہے کہ ہمارے چینل پر ہر روز ویڈیو ڈالی جاتی ہے جو قرآن و حدیث کے روشنی پر ہوتا ہے۔ آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ اس میں جو خامیاں غلطیاں ہو تو آپ اصلاح کرنے کی کوشش کریں کومنٹ میں یا انسٹاگرام پر۔ انسٹاگرام آئی ڈی عبدالغنی قادری رضوی ہے، اس لیے کہ ہم لوگ بھی اشرف المخلوقات ہیں، ہمارا زبان بھی پھسل سکتا ہے۔ اور جو حضرات ہمارے چینل کو پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب و لائک اور کومنٹ کریں جو بھی سوال ہو انشاءاللہ العزیز اگلے ویڈیو میں جواب دیا جائے۔